औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। जी, मेरा मौजू आज का इंतहाई अहम है और इंशाअल्लाह कोशिश होगी कि मुख्तसर से वक्त में आपको पूरी तफसील समझा दूं। पाकिस्तानी अवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और अमेरिका के लिए, उसके इसराइल के लिए, इंडिया के लिए बहुत बड़ा नुकसान है और इस पे बात होगी। और इमरान नियाज़ी जिस अमेरिका को मदद के लिए पुकार रहा है, देखे अल्लाह किस तरह बंदे को जब बेनकाब करता है ना, उसके झूठ को पकड़ता है। इसने ये बयानिया बनाया था कि मैं अमेरिका मेरा मुखालिफ है और इन जमातों का दोस्त है। देखें अल्लाह ने कैसा इसको झूठा साबित किया कि अमेरिका इसी का ही दोस्त साबित हो गया और उन सब का दुश्मन साबित हो गया। अगर वो अमेरिका के दोस्त होते तो वो ईरान के साथ ताल्लुक बेहतर ना करते, रूस के साथ ताल्लुक बेहतर ना करते। ख़ास तौर पे इसने पूरी कोशिश की थी किसी तरीके से बदनाम करने की, अवाम में बदजन करने की अपने आर्मी चीफ को, लेकिन वो सच्चा खरा और सच्चा आदमी था, सच्चा सैयद था। उस वादा उल्ला शरीक ने उसकी गैब से मदद की। इस पे बात होगी। पाकिस्तानी अवाम के लिए अब खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ आने शुरू हो गई हैं चारों तरफ से, और इंशाअल्लाह जो लोग डिफ़ॉल्ट की उम्मीद लगा के बैठे हुए थे उनको सिवाय मायूसी के कुछ हासिल नहीं होने वाला। इस पे बात होगी। और इसके अलावा जो है ना, इस पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल जो चल रही है और जो बंदयाल ग्रुप मिल के नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, इस पे बात होगी। अदलिया में जो छुपे हुए करप्ट तरीन जज हैं उनको बेनकाब करूँगा, क्योंकि मैं डरता सिर्फ अल्लाह की ज़ात से हूँ, बाकी किसी से नहीं डरता हूँ। और ये बिकाऊ जो आलमी ताकतों के टाउट हैं, ये जो रिश्वतखोर जज हैं, इनको तो मैं अपने जूते की नोक पे रखता हूँ। इनसे क्या डरना है। और मेरी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से अपील है कि इनके खिलाफ अगर एक्शन नहीं ले सकते तो कम अज़ कम इतना तो कर सकते हैं कि इनके फैसलों पे अमल ना करें, या जो भी फैसला करें जिसको ज़मानत दे उसको मत छोड़ें। इस पे बात होगी। और सबसे पहले मेरी आप लोगों से एक ही अपील है, कल का मेरी जो व्लॉग था उसमें अल्हम्दुलिल्लाह अवाम ने इतना अच्छा रिस्पांस दिया, इतना अच्छा रिस्पांस दिया कि मैं दोनों हाथों से सलूट पेश करता हूँ। बेहिसाब सब्सक्राइबर बढ़े हैं और इंशाअल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वाले इस व्लॉग से भी मेरे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। मेरी वीडियोस को पूरा देखा करें, स्किप ना किया करें। 10-15 मिनट, 20 मिनट या 30 मिनट की होगी, ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा नहीं होती। या 50 मिनट की भी होगी ना तो 24 घंटों में 50 मिनट कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पूरी पूरी रात वैसे भी तो आप लोग नेट पे ही बैठे रहते हैं, तो मेरे से कम आप लोगों को कुछ बातें तो अच्छी सीखने को मिलेंगी ना। ये मैं ना रहा तो ये मेरी बातें आप लोगों को याद आया करेंगी। तो मेरी आप लोगों से एक ही अपील है, एक ही गुजारिश है कि देखें, मैं सबसे सीनियर, पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी आज़ाद होने का एजाज़ भी मेरे पास ही है। सबसे सीनियर सहाफ़ी हूँ मैं, जो कि जिसने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था, आरफ निज़ामी साहब के ज़ेर निगरानी। और उस वक्त मैं उस अखबार में इतवार का दारिया लिखा करता था और लोग इतवार तक का इंतज़ार करते थे कि मेरा अदारिया आएगा। उस वक्त मुझे लोग सलीम साहब कहते थे, मैंने हज नहीं उस वक्त किया हुआ था और दाढ़ी भी रखी हुई थी, क्लीन शेप था, तो जवान था ना, तो मेरा इंतज़ार लोग करते थे। उस वक्त मेरे साथ के तकरीबन सभी अल्लाह के पास जा चुके हैं, मैं इकलौता पीस बचा हूँ। अब पता नहीं कब मुझे भी अल्लाह बुला ले। तो इसलिए कोशिश होती है कि आप लोगों को हक हक सच बताऊं, वो बात बताऊं जो और कोई चैनल आप लोगों को नहीं बताएगा। अदलिया के मुतालिक नहीं बताएगा, ये अदलिया से डरते हैं। गवर्नमेंट के मुतालिक नहीं बताएगा, ये गवर्नमेंट से डरते हैं। और आलमी ताकतों के बारे में नहीं बताएगा कि उनसे उन्होंने डॉलर पकड़े हुए होते हैं। तो
میں اپنے اللہ سے ڈرتا ہوں، اس وحدہ لا شریک سے ڈرتا ہوں، اس کے علاوہ مجھے کسی کا کوئی ڈر نہیں ہے۔ اور میں آپ لوگوں کو وہی بتاتا ہوں جو حقیقت ہوتی ہے، جو حق سچ ہوتا ہے۔ میں حق سچ کی آواز ہوں، پاکستان کے 26 کروڑ کی آواز ہوں۔ یہ میرا چینل نہیں ہے، یہ پاکستان کے 26 کروڑ عوام کا چینل ہے۔ یہ آپ لوگوں کو حق سچ دکھانے والا چینل ہے۔ یہ آپ لوگوں کو ملک سے جوڑنے کا چینل ہے، ملک کا وفادار بنانے کا چینل ہے، اپنی افواج پاکستان کا وفادار بنانے کا چینل ہے۔ اور کوئی چینل یہ حقیقت پہ مبنی خبریں آپ کو نہیں دے گا، یا تو جھوٹ بتائے گا یا مرچ مسالہ لگا کے بڑھا چڑھا کے اتنی سی خبر ہوگی نا اس کو اتنی بنا کے دکھائے گا۔ میں اگر اتنی سی ہوگی تو اتنی سی دکھاؤں گا، اس کو کوئی بڑھا چڑھا کے نہیں پیش کروں گا۔ بڑھانے چڑھانے کا مطلب کیا ہے؟ جھوٹ شامل کرنا۔ تو مجھے کیا ضرورت ہے 75 سال کی عمر میں جھوٹ بولنے کی؟ تو باقی آپ لوگوں کو ایک چیز بتا دوں کہ دیکھیں، سچ کو آنچ نہیں ہے اور جھوٹ کے پاؤں نہیں ہے۔ اس لیے کوشش کریں، جن جن لوگوں کے واٹس ایپ بنے ہوئے ہیں، جن کے بچوں کے بنے ہوئے ہیں، کوشش کریں کہ گھر میں سے ہر فرد سے میرا چینل سبسکرائب کروائیں، اور نوجوان نسل کو خاص طور پہ میرا ولاگ دکھایا کریں، اور اس کو گروپوں میں شیئر کر، میری ویڈیوز پوری دیکھا کریں، اس کو سکپ نہ کیا کریں۔ اور آخر میں جو دعا ہوتی ہے نا، اس میں لازمی شامل ہوا کریں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو بھی جائز خواہش ہے، چاہے اولاد کی خواہش ہے، چاہے شادی کی خواہش ہے، چاہے بچی کی شادی کی خواہش ہے، چاہے گھر کی تنگ دستی کی خواہش ہے، گھر کی تنگ دستی دور کرنے کی خواہش ہے، یا قرض ہے اس کو ادا کرنے میں غیب سے مدد کی خواہش ہے، تو اس کو دل میں رکھ کے نا دونوں ہاتھ اٹھا کے تو آمین آمین بولتے جائیں بس۔ پوری دنیا سے لوگ شامل ہوتے ہیں، پتہ نہیں کس کی آمین کہنے سے ہم سب کے کام بن جائیں، کیونکہ وہ ذات پاک تو کہتے ہیں نا جی کہ ہزاروں کا مجمع ہو نا، اس میں کوئی ایک بندہ اللہ کا نیک ہوتا ہے جس کے تو فعل اللہ سب کی دعائیں قبول کر دیتا ہے۔ تو ہم بھی جب دعا کرتے ہیں پوری دنیا سے لوگ شامل ہوتے ہیں، پتہ نہیں وہ کون سا نیک بندہ ہو جس کے صدقے اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول کر لے۔ تو اس لیے دعا میں لازمی شامل ہوا کریں، اور زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں۔ یہ میرا اکیلے کا چینل نہیں ہے، یہ آپ سب کا چینل ہے۔ تو کوشش کیا کریں زیادہ سے زیادہ اس کو سبسکرائب کیا کریں، ویڈیوز کو پوری دیکھا کریں، سکپ نہ کیا کریں، اور اس کے علاوہ دعا میں لازمی شامل ہوا کریں، نئی نسل کو دکھایا کریں۔ میرے سچ کی گواہی اس چیز سے آپ لگا لیں کہ انڈیا نے میرے ولاگ پہ، انڈیا میں دکھانے پہ پابندی لگا دی ہے، کیونکہ میں انڈیا کا چہرہ بے نقاب کرتا تھا، میں اسرائیل کا غلیظ چہرہ بے نقاب کرتا تھا، میں امریکہ کا غلیظ چہرہ بے نقاب کرتا تھا۔ امریکہ میں ابھی تک تو مجھے دیکھا جا رہا ہے، وہاں پہ ہو سکتا ہے مشکل ہی ہے وہاں، کیونکہ وہاں پہ انسانی حقوق کافی زیادہ وہ آزادی دی ہوئی ہے بولنے کی، وہاں پہ نہیں لگے گی، لیکن انگلینڈ والوں کیا نام ہے، نہیں انگلینڈ میں بھی نہیں ہے، یہ انڈیا والوں نے لگا دیا پابندی۔ لیکن میرے لیے پاکستان کی عوام ہی بہت ہے۔ پاکستان کے 26 کروڑ عوام میں سے اگر چند لاکھ بھی مجھے دیکھ لینا تو میں سمجھوں گا کہ میں نے اپنی محنت ضائع نہیں کی ہے۔ تو یہ جو میری صحافت کا آغاز ہوا تھا نا 1975 سے، وہ الحمدللہ آج تک چل رہا ہے۔ یہ احمد میر وغیرہ، سلیم صافی وغیرہ، یا یہ میرے سے بہت جونیئر ہے، لیکن احمد میر اور سلیم صافی سب سے سچا اور کھرا بندہ ہے۔ احمد میر بھی ہے لیکن سب سے زیادہ میں اعزاز دیتا ہوں سلیم صافی کو، کھرا سچا بندہ ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے نا، جو بکاؤ ہیں، جو صحافت کے نام پہ دبا ہیں، صابر شاکر اور یا جان مقبول، وہ تو انڈیا کا اور اسرائیل کا اور امریکہ کا ایجنٹ نکلا ہے، وہ صحافت کے لبادے میں تھا۔ اسی طرح صابر شاکر، وہ کل تک وہ بوتلیں اٹھا کے کھڑکاتا ہوا پارکوں میں لوگوں کی مالش کیا کرتا تھا۔ اب ایسے لوگ اگر صحافت میں آئیں گے تو صحافت کا معیار کیا رہ جائے گا؟ اور پھر وہی ہوا تھا جو آپ لوگوں نے دیکھا کہ وہ مالشیا دنوں میں کروڑ پتی بنا، اور اس کے بعد جو اس نے ملک کا حشر کیا، لوگوں کے ذہن سازی کی، ذہن گندے کیے، اور اس میں 2 چینل بھی شامل تھے، ایک ARY اور ایک بول۔ یہ بھی جھوٹوں کا پلندہ ہے یہ دونوں چینل۔ تو
गैर मुल्की ताकतों का एजेंट है, वहाँ से रिश्वत लेते हैं। इसलिए तो ऐसे किसी चैनल में मैं नौकरी के लिए कभी गया ही नहीं। मुझे पता था इन्होंने नहीं रखना, इसलिए मैं जाता ही नहीं था। तो अब अल्लाह ने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपना चैनल दे दिया है, मेरा अपना चैनल है। मैं टिकटॉक पे भी हूँ, और इसके अलावा यूट्यूब पे भी हूँ, फिर फेसबुक पे भी हूँ, इंस्टा पे भी हूँ, ट्विटर पे भी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह पे उस मालिक वादा शरीक ने बेहिसाब इज़्ज़त दी है, शोहरत दी है, और इससे और ज़्यादा क्या चाहिए। दौलत की मैं नहीं तमन्ना करता हूँ, बस यही तमन्ना होती है कि इज़्ज़त की ज़िंदगी जो बाकी बच गई है गुज़रे, और ईमान की मौत नसीब हो। बस यही दो ख्वाहिशें हैं, इज़्ज़त की ज़िंदगी, ईमान की मौत, बस इसके अलावा और कुछ नहीं। तो दौलत की मैंने कभी ख्वाहिश नहीं की, बच्चे सब शादीशुदा हैं, अब क्या ख्वाहिश करनी। आज 4 उम्रे मैंने कर लिए हैं, आज अज अकबर जुम्मे का हज किया हुआ 83 में। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक का लाख लाख शुक्र है कि जो भी तमन्ना की है उस मालिक ने पूरी की है, और इंशाअल्लाह आगे भी कर रहा है। तो अब आप आ जाए जनाब असल मौजू की तरफ। एक बहुत बड़ा रूस का जहाज 4,000, 4,500, 4,500, 4,500 मैट्रिक टन ऑयल लेके कराची की बंदरगाह पे पहुंच गया है। और जब कराची की, और समुद्री तूफान आया हुआ है, समुद्र में इस कदर तूफान है कि बड़े से बड़े जहाज को भी वो पलटा रहा है, उल्टा रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उस मालिक की मदद हासिल थी इस जहाज को। ये उस तूफान का सीना चीरता हुआ कराची की बंदरगाह पे आज लंगर अंदाज हो गया है, और कल इंशाअल्लाह इसको खाली कर लिया जाएगा, अनलोड कर दिया जाएगा। इसको रोकने के लिए इसको पहुंचने के लिए बंदरगाह पे स्पेशल प्रोटोकॉल दिया गया, बेहतरीन इस्तकबाल हुआ है। पहली मर्तबा 75 साल तारीख में हुआ है कि कोई रूस का इतना बड़ा कार्गो जहाज पहुंचा और इतना माल लेके पहुंचा है। 4,500 मैट्रिक टन बहुत ज़्यादा तूफानी ऑयल होता है, बहुत ऑयल है। और इंशाल्लाह अब आवाम को भी खुशखबरियाँ मिलेंगी। तो एक ये खुशखबरी हो गई है आवाम के लिए। इसको रोकने के लिए मिर्चें लगी हुई हैं अमेरिका को, इसराइल को, और इंडिया को, और उनके एजेंट इमरान नियाजी को। इमरान नियाजी ने तो रूस को बाकायदा ख़त लिखा कि ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में बेतहाशा क्या नाम है हो रही हैं इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ, लिहाजा आप ये जहाज़ ना भेजें। और वो पाकिस्तान आपके साथ नहीं है, आपके साथ धोखा कर रहा है, वो यूक्रेन के साथ है। हमारी आर्मी अंदर से यूक्रेन के साथ मिली हुई है। ये कितना गद्दार आदमी है। अब भी ना आप लोग समझो तो फिर कब समझोगे। ये नहीं है पाकिस्तान का वफादार। मुझे क्या ज़रूरत है मैं 75 साल की उम्र में सफ़ेद बालों के साथ झूठ बोलूं, या मेरी कौन सी वो मच खोल के ले गया जब मैं झूठ बोला। मेरा कुछ नुकसान नहीं किया उसने, मेरे वतन का नुकसान किया, वो मेरा नुकसान है, वो आपका नुकसान है। उसने पूरी कोशिश की मेरे वतन को दिवालिया करने की, लेकिन वो वादा शरीक था ना, उसने नहीं होने दिया। 90% तबाह कर चुका था। जो आलमी ताकतों का एजेंट होने का इसका सबसे पहला ऐलान 40 साल पहले हकीम सईद ने अपनी किताब जापान की कहानी सफ़ा नंबर 13, 14, 15 में किया था। उसके बाद 25 साल उसने 40 साल पहले किया था जब ये पढ़ता था इंग्लैंड में। अभी तक कोई उसका इरादा सियासत में आने का था ही नहीं। उस वक्त हकीम सईद ने ये हकीकत लिखी थी अपनी किताब जापान की कहानी में। उसके बाद फिर दूसरे नंबर पे 25 साल पहले डॉक्टर इसरार ने कहा था ये यहूदियों का एजेंट है, इसको खरबों रुपए की फंडिंग होती है अमेरिका से, इसराइल से, इंडिया से। तो वो देख लें किस तरह सामने आया। दूसरों को चोर चोर कहने वाला खुद दुनिया का सबसे बड़ा डाका है। ये 190 मिलियन पाउंड, ये दुनिया का सबसे बड़ा डाका है। इतना बड़ा चोरी, इतनी बड़ी करप्शन पूरी दुनिया में नहीं हुई है कि 190 मिलियन पाउंड, रुपए नहीं पाउंड। और एक पाउंड कितने का है? तकरीबन 200, 300 से ऊपर ही है, 300 से ऊपर ही है एक पाउंड। तो उससे अंदाजा कर लें। तो अब आप आ जाएं जनाब, ये जहाज जब उतरा
जहाज़ जब पहुंचा, अच्छा देखें किस तरह जब इसने ख़त लिखा इस मरदूद ने कि भाई ये तो हमारी आर्मी तो अंदर से, आर्मी चीफ अंदर से मिले हुए हैं, यूक्रेन के साथ आपको धोखा दे रहे हैं, रूस को लिख रहा है। लेकिन रूस ने इसकी किसी बात पे तवज्जो नहीं दी, और अल्हम्दुलिल्लाह रूस ने वो जहाज़ भेजा पाकिस्तान, वो पहुंच गया हमारी बंदरगाह पे, कल अनलोड हो जाएगा इंशाल्लाह। तो अब जनाब अमेरिका ने पाकिस्तान में ये इन्वेस्टमेंट रोकने के लिए जो 100 अरब रुपए, 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट मजीद आ रही है सी पैक के थ्रू। इसमें पाकिस्तान शामिल है, इसमें पाकिस्तान इसमें चाइना और रूस और रूस और एशियाई रियासतें सारी और सऊदी अरब शामिल है इस इन्वेस्टमेंट में। तो इंशाल्लाह जब 100 अरब वो आ जाएगा, चाइना बहुत बड़ी मजीद इन्वेस्टमेंट कर रहा है, रूस अपना 40,000 कारखाना पाकिस्तान शिफ्ट कर रहा है, चाइना 24,000 कारखाना पाकिस्तान शिफ्ट कर रहा है, और रूस के एक एक कारखाने में 60-60 हज़ार बंदों की नौकरियां निकलेगी। छोटे से छोटे कारखाने में भी 10,000 की मुलाजमत निकलेगी। जब इतनी फैक्ट्रियां कारखाने लग जाएंगे, पूरे जो है ना वस्ती एशियाई रियासतों को यहाँ से सप्लाई होगी। ये पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने दुनिया के ऐसे कोने में किया है ना, जो रास्ता है दुनिया को, एशिया को और यूरोप को मिलाने वाला, और शॉर्टकट रास्ता। तो इसको सिर्फ कौन बनने नहीं दे रहा था? अमेरिका, इसराइल और इंडिया। लेकिन उस वादा उल्ला शरीक ने सैयद आसम मनीर साहब की सूरत में हमें वो रहनुमा दिया जिसकी क़यादत में हम दिन दुगना रात चुगना तरक्की कर रहे हैं। और ये देखें, पीडीएम में जितनी भी जमातें हैं ना, एक दूसरे के कट्टर खिलाफ हैं, एक दूसरे के हाथ मिलाना तक गवारा नहीं करते हैं। लेकिन क्या है कि मुल्क को जब देखा कि दिवालिया होने के करीब है, मुल्क को बचाने के लिए सब एक हो गए और सब ने मिलकर अल्हम्दुलिल्लाह बचा लिया, मुल्क को बच गया, मुल्क दिवालिया नहीं हो रहा है उस वादा उल्ला शरीक की मदद के साथ, और आगे मज़ीद तरक्की करेगा। अब दफ़ा कर दिया हमने IMF को। और ये शहबाज शरीफ तो इतना बुज़दिल आदमी है, इस पर मैं अब क्या कहूँ कि बंदयाल ने आइन तब्दील कर दिया, उसके बाप के पास भी इख्तियार नहीं था आइन तब्दील करने का। आइन में लिखा हुआ है कि जो बंदा किसी को वोट देता है उसका वोट शुमार होगा, और उसके बाद उसको दरख्वास्त, उसको पार्टी का सरबराह दरख्वास्त देगा इलेक्शन कमीशन को, और फिर इलेक्शन कमीशन उसको नाअहल करार देगा, और वोट उसका गिनती होगा, गिनती में शुमार होगा। इसने आइन को ही तब्दील करके, इसके बाप के पास भी इख्तियार नहीं था। ये नामर्दों की हुकूमत थी ना। ये मैं इसको जाहिल तरीन बंदा समझता हूँ। शहबाज शरीफ बुज़दिल तरीन आदमी है, ये इसको मैं बहादुर नहीं समझता। बहादुर है तो नवाज शरीफ है, सलूट पेश करता हूँ नवाज शरीफ को। वो होता तो वो अड़ जाता, वो इसके बाप को भी नसीहत करा देता कि बंदयाल क्या चीज़ है। तो इसने जनाब वो आइन तब्दील करके उसके वोट को कैंसिल किया, शहबाज शरीफ को हुकूमत नहीं बनाने दी। हालांकि हुकूमत उसकी बन गई थी, वो वोट पड़ गए थे, गिनती भी शुमार हो गए थे, स्पीकर ने रिजल्ट भी जारी कर दिया था, उसको इसने ख़त्म किया। ये इख्तियार था ही नहीं इसके पास। इसी बात पे इस पे आर्टिकल 6 लगता है, आइन को तब्दील करने के जुर्म में। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे हैं जिनकी वजह से आइन तब्दील हुआ है। ये इस पे इसको यकीन जानिए आर्टिकल 6 लगना चाहिए, लेकिन नहीं लगाया, हुकूमत ने कोई एक्शन ही नहीं लिया, चुप करके। उसी से ही तो वो दलेर होता गया है, उसने आगे फिर जो अशर किया है। अच्छा, एक ये खुशखबरी है कि जहाज वो 4,500 मेट्रिक टन ऑयल लेके पहुंचा है। इसके अलावा एक और खुशखबरी है कि ईरान के साथ बॉर्डर पे तजारत शुरू हो गई है, ईरान से बिजली ले लिया है, गैस का भी माहिदा होने जा रहा है, इंशाल्लाह अनकरीब हो जाएगा। इसके अलावा वस्ती एशियाई रियासतों से हमें गैस की सप्लाई शुरू हो गई है, LNG की सप्लाई शुरू हो गई है, और बहुत कम, कतर से भी कम रेटों पे। तो
इंशाल्लाह आगे बेहतरी हो जाएगी, मज़ीद बेहतरी हो जाएगी, क्योंकि मौजूदा गवर्नमेंट को और रसाकदार को मैं सलूट पेश करता हूँ कि ये दुनिया में जहाँ कहीं पे देखते हैं ना चीज़ सस्ती है, वहाँ से परचेज करते हैं। तो ये एक खुशखबरी है। ये दूसरी खुशखबरी है ईरान वाली। और तीसरी खुशखबरी ये है कि बहुत बड़ी खुशखबरी है कि जो चाइना और रूस अपने कारखाने फैक्ट्रियां पाकिस्तान सी पैक के तहत सनती जोन में लगाने आ रहे हैं। ये जब लग जाएंगी ना, यकीन जानिए बाहर से लोग आके नौकरियां करेंगे। इसमें सिर्फ दुख के कौन से कितने हैं, 4 साल। उसमें से 2 साल थोड़े सख्त हैं, लेकिन उसके बाद फिर आस्ता आस्ता जैसे जैसे कारखाने लगते जाएंगे ना, 4 सालों में कंप्लीट कारखाने शिफ्ट हो जाएंगे और बेरोजगारी मुकम्मल तौर पे ख़त्म। और फिर भी इतनी नौकरियां निकलेंगी कि श्रीलंका से, इंडिया से और इन बांग्लादेश से लोग आके यहाँ पे नौकरियां करेंगे। वो जो बंगाली कल का तक कहते थे कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तान से अलग हुए हैं, वो अपने आप को यकीन जानिए पछताएंगे कि हमने कौन से मुल्क का साथ छोड़ दिया, जो कि बिल्कुल यूरोप और एशिया को मिलाने वाला सरहद पे था, हब था, और जिसके पास ग्वादर जैसी बंदरगाह थी, जहाँ सबसे बड़ा कार्गो रूस का आके तोड़ बंदरगाह पे लगा है। और ये देखें, ये अल्लाह की करम नवाजी है। तो अल्लाह का करम है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमारे मुल्क को ना सिर्फ मदद की, बल्कि उस दरिंदे को, उस जालिम इंसान को बेनकाब किया है जो इस मुल्क की तबाही करने के लिए आलमी ताकतों ने भेजा था। 90% तबाह कर चुका था। मैं सलूट पेश करता हूँ जनरल बाजवा साहब को कि उन्होंने मुल्क का साथ दिया, इस गद्दार का साथ नहीं दिया। उन्होंने इससे हुकूमत वापस करके, आर्मी को सियासत से अलग करके बहुत बड़ा एहसान इस कौम के ऊपर किया है। भला ये कौम उसका एहसान ना याद रखे, लेकिन मैं उसको हमेशा सलूट पेश करता रहूँगा। एक वक्त आएगा कि लोग खुद कहेंगे कि जनरल बाजवा इस मुल्क का मोहसन था। सबसे बड़ा मोहसन जो था ना, वो मोहसन जो है वो है सैयद आसम मुनीर। उसके बाद दूसरे नंबर पे वो भी मोहसन है पाकिस्तान का। उस पाकिस्तान का वफादार था, उसको ये बाहर के गद्दारों ने गलत गाइड किया था। जो आलमी ताकतों के एजेंट थे ना, ये जैसे जनरल फैज़ हो गया, 2-3 जनरल अंदर से और थे, इन्होंने जनरल पाशा हो गया, ये सब गद्दार हैं। इन्होंने मिल के ना तो उसको गलत गाइड किया था। अब एक जनरल खुद जाके तो नहीं तहकीक करता है ना, वो तो अपने मालूमात पे ही भरोसा करता है। उसको धोखा दिया गया था। जब उसको पता चला तो फिर उसने फौरी तौर पे हुकूमत तब्दील कर दी, क्योंकि आईएसआई के अंदर अच्छे लोग भी थे उस वक्त, जिन्होंने बर वक्त जाके आगाह किया, तो रातों रात हुकूमत इसकी छुट्टी हो गई थी। तो इस पे बात होगी। और हाँ, इमरान नियाजी अमेरिका से मदद मांग रहा है, उस मुल्क से मदद मांग रहा है। देखें अल्लाह कैसे किसी को जब जलील करने आता है ना, उसके नसीब में अल्लाह ने, वैसे तो नहीं, कुरान में उसकी कुरान की आयत है, व तईज़ो मंतशा व तजिल्लो मंतशा। जिसको अल्लाह इज़्ज़त देना चाहे उसको कोई जलील नहीं कर सकता, और जिसको वो जलील करना चाहे उसको पूरी दुनिया मिल के भी इज़्ज़त नहीं दे सकती है। देखें ये किस तरह बेइज्जत हो रहा है, किस तरह बेनकाब हो रहा है। और इसके, ये एक नहीं है, इसके इतने बड़े बड़े करप्शन के केस हैं, 140 तो इस पे करप्शन के केस हैं। और जो मुल्क को तबाह करने के और दूसरे तीसरे वो इसके अलावा हैं। इसके अलावा इसकी दोनों बहनों पे केस हैं। अब ये कह रहा है, रो रहा है आके उस पे कि मेरी बहनों पे केस बनाए जा रहे हैं। भाई तो तुम्हारी बहनों ने करप्शन की हुई है ना, उसके पास कहाँ से पैसा आया? वो एक ने तो शादी तक नहीं की हुई है, जिसके दुबई में प्लाजे और कारखाने निकल आए हैं, प्लाजे और क्या नाम है, फैक्ट्रियाँ निकल आई हैं, जिसके दुबई में जायदादें निकल आई हैं, न्यू जर्सी में जायदादें निकल आई हैं। उसके अलावा जो है ना, उज़मा, जो इसकी बहन है ना, उज़मा खान, वो और उसके शोहर पे भी करप्शन का ही केस है, गवर्नमेंट की ज़मीन हड़प करने का केस है। 45,000 कनाल, मेरा ख्याल है 4,000 ना 5,261 कनाल
عظما خان عمران کی سے بہن ہے، اس نے 5261 کنال زمین لی، جس کی کل مالیت تھی 6 ارب روپیہ، اور لی کتنے کی؟ یہ 19 کروڑ کی، 19 کروڑ کی لی ہے، جس کی قیمت 6 ارب روپیہ تھی۔ اب 19 کروڑ کی لے گی تو پھر وہ کرپشن میں ہی آئے گی نا، گورنمنٹ تو سرکار کی تھی، زمین تو گورنمنٹ کی تھی، کس طرح بندر بانٹ ہوئی ہے؟ یہ خان صاحب کو نظر نہیں آ رہا تھا؟ اب وہ اللہ کی پکڑ میں آ چکا ہے، اب انشاءاللہ نہیں بچ پائے گا اللہ کی مدد کے ساتھ۔ اور اس کے علاوہ جو ہے نا، وہ امریکہ سے مدد مانگ رہا ہے کہ میری مدد کرو، پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، ایسا اگر روس میں یا چائنا میں ہوتا تو آپ فوراً مدد کو پہنچ جاتے، میرے لیے کیوں نہیں مدد بھیج رہے ہو، میرے لیے کیوں نہیں آ رہے ہو، میری بہنوں پہ کیس بن رہے ہیں، میرے پہ کیس بن رہے ہیں۔ تو بھائی تم نے کرپشن کی ہے، چوریاں کی ہیں، ڈاکے مارے ہیں، تمہاری بہنوں نے کرپشن کیا ہے، چوریاں کی ہیں، ڈاکے مارے ہیں، اس لیے ان پہ کیس بنے ہیں۔ اس میں امریکہ تو کیا، اس کے باپ بھی آ کے تمہیں کچھ ریلیف نہیں دلا سکتا ہے۔ تو اس کو کہہ رہا جی اقوام متحدہ میں قرارداد لاؤ، پاکستان پہ پابندیاں لگاؤ۔ یہ اس سے یوتھی اندازہ کریں کہ یہ ملک کا کتنا وفادار ہے۔ جب ملک کرائسس سے نکل رہا ہے، یہ ان کی منتیں کر رہا ہے، ان کو لیٹر لکھ رہا ہے کہ بھائی پاکستان پہ قرارداد لاؤ اقوام متحدہ میں، اور پاکستان پہ اقتصادی پابندیاں لگواؤ۔ یہ وہ مردود بندہ ہے، انٹرنیشنل غدار پاکستان کا، یہ ہرگز پاکستان کا وفادار نہیں ہے، یہ غدار نمبر 1 ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا، ہاں آخر میں بات کروں گا عدلیہ پہ۔ دیکھیں عدالتوں نے کس طرح اندھیر نگری چوپڑ راج بنایا ہوا ہے، جس کا دل چاہتا ہے اٹھ کے شروع ہو جاتا ہے ان کو بری کرنا سرے سے ہی۔ اچھا جن پہ یہ 9 مئی کے حملے کے کیس ہے نا، دہشت گردی کے ایکٹ کے پرچے درج ہوئے، ان کو بھی یہ جہل کے بچے راتوں رات ضمانتیں نہیں لے رہے ہیں، سرے سے بری کر کے ختم کر کے تمام کیس۔ اور اس کو وہ ڈاکٹر کیا نام ہے یاسمین راشد کو گھر کہہ رہے ہیں چلی جائیں، آپ بری ہیں مکمل طور پہ، آپ پہ کوئی کیس نہیں ہے۔ کیوں بھائی؟ یہ ان کے باپ کا قانون ہے، کوئی دہشت گردی کے پرچے کٹے ہوئے ہیں، پولیس ریمانڈ کے لیے لے کے آ رہی ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام کیس ختم ہے۔ یہ کون سا قانون آ گیا بھائی؟ یہ شروع سے ہی اگر عدلیہ کو جب بندیال نے اوپر سے کنٹرول کرنا شروع کیا تھا، یہ سب عالمی طاقتوں کے بکے ہوئے ہیں، ان کا یہ مقصد ہی تھا کہ پاکستان کو تباہ کرنا۔ یہ عمران نیازی کے یہ 1 سال کی بات نہیں ہے، یہ پورا پلان بنا کے نا تو ان کو لایا گیا تھا، اوپر سے عدلیہ کے اندر سے خریدے گئے تھے، آرمی کے اندر سے خریدے گئے تھے، پھر ہر ایک اداروں کے اندر سے خریدے گئے تھے لوگ۔ اس کے بعد پورا پلان بنا کے اس کو لایا گیا تھا کہ اب تم آسانی کے ساتھ ملک کو تباہ کر سکتے ہو۔ لیکن اس ذات پاک نے خصوصی کرم کیا، خصوصی مدد کی، نہ صرف ملک کرائسس سے آہستہ آہستہ نکلنا شروع ہو گیا ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی نکل آئے گا۔ صرف 2 سال اور صبر کر جائیں، 2 سال تھوڑی سی دقت ہوگی، ریلیف ملے گا اچھا خاصا، بجلی میں، گیس میں، بلوں میں بھی ملے گا، اور اس میں بھی ملے گا۔ جو یہ مہنگائی ہے اس کو بھی کنٹرول آہستہ آہستہ کر لیا جائے گا، لیکن 4 سال میں مکمل خوشحالی آ جائے گی، کوئی بندہ انشاءاللہ بے روزگار نہیں رہے گا، کسی بندے پہ کسی قسم کا وہ قرضہ نہیں رہے گا، اور ہر بندہ انشاءاللہ اپنی بجلی پیدا کر کے، اپنے یہ 0 کر دیا ہے ٹیکس شہباز شریف نے اس پہ، سولر پہ، اب ہر بندہ اپنی پلیٹیں چھت پہ لگائے گا اور سکون سے دن رات اے سی چلائے گا، یاشی مارو، بالکل 0 ہو گیا ہے ٹیکس۔ اس کو کہتے ہیں ملک کے وفادار۔ یوتھیو، تمہارے بڑے ابو نے تو، عمران نیازی نے تو، یہودی ایجنٹ نے، اس نے تو 100% ٹیکس لگایا ہوا تھا اس کے اوپر، جو اب 0 ہو گیا ہے۔ اب بولو کیا کہتے ہو؟ بہرحال ان یوتھیوں کا بھی میں سلوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس مردود کا ساتھ چھوڑ دیا، جن کو عقل آ گئی ہے کہ بھائی یہ کسی کا نہیں ہے، ملک کا نہیں ہے تو اور کس کا ہوگا؟ جو ملک کا غدار ہے وہ عوام کا کب وفادار بنے گا؟
ये मुल्क को तबाह करने के लिए, आप लोगों को अमेरिका का, इंडिया का गुलाम बनाने के लिए आया था। और इसके अलावा जो है ना, आप लोगों को अकल होती तो डॉक्टर आफिया को इसने क्यों अमेरिका के हवाले किया था? उस पे तो उसने खुद अदालत में तस्लीम किया था, हाँ मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौज़ुबिल्लाह तौहीन की है। उसके बाद उसको सजाए मौत सेशन से दी गई थी, जिसको हाई कोर्ट ने भी बरकरार रखा था। उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट में केस गया, सुप्रीम कोर्ट ने भी बरकरार रखा था। उसको डेथ सेल में डाल दिया गया था। वहाँ से वो सलमान तासीर, वो जो पीपल्स पार्टी का जहन्नम में इस वक्त पहुंच चुका हुआ है, उसको जहन्नम पहुंचाने वाला मर्द मुजाहिद मुमताज़ हसन कादरी, जिसको इस मरदूद जज ने, खोसा ने सजाए मौत सुनाई थी, और यूथियों ने इल्ज़ाम नवाज शरीफ पे लगा दिया था। भाई नवाज शरीफ की अगर अदालतें सुनती तो वो आपने केस ना ख़त्म करवा लेता। ये उसको अगर सजाए मौत हुई थी तो ये मरदूद खोसा ने दी थी। तो उसके बाद जो है ना, आप देखें कि किस तरीके से इस मुल्क को के साथ खिलवाड़ किया गया, मुल्क को तबाह करने की कोशिश की गई। लेकिन अल्लाह की करम नवाजी से ना ये मुल्क तबाह हुआ है और ना ये आगे होगा। इंशाअल्लाह ये दिन दुगना रात चुगना तरक्की करेगा, बल्कि आगे बढ़ता ही जाएगा। और इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद से एक दिन ये आएगा, 4 साल बाद आप देखिएगा, मैं रहूं या ना रहूं, मेरी बातें आप लोग याद रखिएगा, लिख के रख लें, महफूज कर लें ये वीडियो, कि इंशाअल्लाह कोई बंदा पाकिस्तान में गरीब नहीं होगा। टैक्स फ्री मुल्क बन जाएगा 4 साल के अंदर अंदर। और उसके बाद यहाँ पे हर चीज़ इतनी सस्ती मिलेगी ना, क्योंकि जब टैक्स नहीं होगा, पाकिस्तान को सिर्फ महसूलात की मद में जो यहाँ से गाड़ियाँ गुजरेंगी ना, उनसे जो महसूल हासिल होगा ना, वो इतना होगा कि जितना पाकिस्तान का सालाना बजट है। तो फिर ये क्यों गवर्नमेंट टैक्स लगाएगी? दुबई गवर्नमेंट क्यों नहीं अपनी अवाम पे टैक्स लगा रही है? कि वहाँ पे उनको जो तजारत होती है ना, पूरी दुनिया दुबई की बंदरगाह से करती है, उसमें बेहिसाब मिल जाता है पैसा, उसी को ही वो इस्तेमाल करते हैं फिर। तो पाकिस्तान क्यों नहीं कर सकता? दुबई के पास भी तो तेल नहीं है, इसी तरह पाकिस्तान के पास भी नहीं है। सिर्फ उन्होंने बर वक्त बंदरगाह बना ली थी, हम नहीं बना सके थे, क्योंकि यहाँ गद्दारों का टोला था। हमारे जितने भी जर्नल आते थे सब अमेरिका के पिट्ठू होते थे, गद्दार होते थे। अब ये अली का शेर आया है, बब्बर शेर आया है अली का, और सुच्चा खरा सैयद आया। इसने आते ही जो है ना, देखा जब कि अमेरिका तो गद्दार है, हमें नुकसान हमेशा हुआ है तो अमेरिका से ही हुआ है, तो इसने यूरोप के साथ छोड़ के ना, तो रूस और चाइना के साथ ताल्लुक बनाए। और जब क्या नाम है, आर्मी चीफ ना चाहे ना तो कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि असल पावर तो आर्मी के पास होती है। गवर्नमेंट चाहे भी तो कुछ नहीं कर सकती है। तो ना ना इनके पास इतना इख्तियार होता है। तो ये देखें, इसने इख्तियार दिया है आके, तो इन्होंने जाके मायदे किए हैं। और अब देखें आस्ता आस्ता किस तरह हम अच्छे ब्लॉक में शामिल हो गए हैं। और चाइना ने सी पैक दोबारा शुरू करने से पहले गारंटी मांगी थी आर्मी चीफ से कि अब सी पैक रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि जो 4 साल उस मरदूद इमरान न्याजी ने रोके रखा है, उसकी वजह से, महंगाई होने की वजह से, रेट बढ़ने की वजह से चाइना को 58 अरब डॉलर मजीद डालना पड़े हैं उसमें, तब जाके अब वो कंप्लीट होने जा रहा है। और अब दिन रात 24 घंटे काम हो रहा है। इंशाल्लाह बहुत जल्द आवाम को खुशखबरी मिलेगी। तो इसी पे मैं अख्ताम करता हूँ। तो आए आप मिल के दुआ करें मुल्क के लिए, अपने लिए, अवाम के लिए, जो भी जायज़ ख्वाहिश है वो दिल में रखें और दुआ के लिए हाथ उठाएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ए अल्लाह, ए मेरे मालिक, ए मेरे परवरदिगार वहदहू ला शरीक, या अल्लाह मैं सिद्ध के दिल से या अल्लाह तुझसे दुआ करता हूँ, या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मुल्क पाकिस्तान को क़यामत तक कायम व दायम रख।
یا اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اس ملک کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما۔ یا اللہ اس ملک کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے IMF کے چنگل سے نکلنے میں غیب سے مدد فرما۔ ہمارا اسٹیٹ بینک عمران نیازی نے IMF کے پاس گروی رکھ دیا ہوا، اس کو واپس لینے میں ہماری غیب سے مدد فرما۔ اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سید عاصم منیر صاحب کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما، اور ان کو اور ان کی فیملی کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ان کی حفاظت فرما۔ اور یا اللہ اس میں جو ان کے ساتھی مخلص ساتھی ہیں ان کو بھی لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، اور ان کی فیملیوں کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھ۔ اور یا اللہ اسی طرح ISI کا چیف ہے جنرل ندیم صاحب، ان کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما، ان کی فیملیوں کو حفاظت فرما۔ اور ISI میں جتنے بھی جوان ہیں افسران ہیں ان سب کی حفاظت فرما، ان سب کو دشمنوں کی نظروں سے اوجھل کر دے اور دشمنوں کو ان کے سامنے عیاں کر دے۔ اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا اللہ FIA کے جتنے بھی انچارج سمیت جتنے بھی افسران ہیں جوان ہیں، یا اللہ ان سب کی حفاظت فرما، ان سب کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما۔ اور یا اللہ ان سب کے اوپر اپنا کرم فرما رحم فرما، ان کی فیملیوں پہ اپنا کرم فرما رحم فرما۔ اور یا اللہ ان کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما، ان کو ملک کے مفاد میں کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اسی طرح چیئرمین نیب کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما۔ اور یا اللہ ان کو ان کی فیملی کو اور ان کے ادارے میں جتنے بھی افسران اور جوان کام کر رہے ہیں ان سب کو یا اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھ، اور ان کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، ملک کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اینٹی کرپشن کے انچارج کو اور ان کی فیملی کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ان کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما۔ اور یا اللہ جس طرح وہ لوگوں کو بے نقاب کر رہے ہیں، ان کو کرپشن کو بے نقاب کر رہے ہیں، ان کو اور ان کی فیملی کی حفاظت فرما، اور ان کو مزید ایمانداری کے ساتھ کام کرنے والا سٹاف عطا فرما۔ اور یا اللہ ان سب کے اوپر خصوصی کرم فرما، خصوصی رحم فرما، ان سب کی تمام مشکلات آسان فرما۔ اور یا اللہ خصوصاً یا اللہ فوج پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ جو ہمارے سرحدوں پہ بیٹھے ہوئے بچے ہیں جوان ہیں، یا اللہ آج بھی 3 جوان میران شاہ میں ایک جھڑپ میں شہید ہوئے ہیں، یا اللہ ان کی شہادت کو اول درجے میں قبول فرما، اور ان مردود دشمنوں کو تباہ و برباد فرما جو سرحدوں پہ ہمارے جوانوں پہ حملہ آور ہوتے ہیں۔ اور یا اللہ خصوصی کرم فرما، خصوصی رحم فرما۔ اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان تینوں جوانوں کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما، ان کے درجات بلند فرما، اور ان کو آخرت میں اپنے ماں باپ کا وفادار، ان کے ذریعے ان کی شفاعت سے ان کے ماں باپ کو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جنت میں جگہ عطا فرما۔ اور یا اللہ یہ شہید کا درجہ عطا فرما، اول درجے کے شہید کا درجہ ان سب کو عطا فرما۔ اور یا اللہ جو ہمارے جوان سرحدوں پہ بیٹھے ہوئے لڑ رہے ہیں، یا اللہ ان کی حفاظت فرما، ان کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما، اور یا اللہ ان کو مزید حوصلے عطا فرما اور مزید ہمت عطا فرما۔ اور یا اللہ خصوصاً سیاچین کے علاقے میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے جوان، ان کی حفاظت فرما، ان کی غیب سے مدد فرما، اور ان کے لیے موسم کی سختیاں برداشت کرنے میں غیب سے ان کی مدد فرما۔ اور یا اللہ ہم سب کے اوپر خصوصی کرم فرما، خصوصی رحم فرما، جو بیمار ہیں گھروں میں ہیں اسپتالوں میں ہیں، یا اللہ ان سب کو شفائی کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اسی طرح ہمارے فوج کے جوانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، آرمی کے اور رینجرز کے پولیس کے افسران اور جوانوں کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھ، پولیس کے خصوصاً پولیس کے جو جوان ہیں افسران ہیں، یا اللہ یہ 24 گھنٹے ڈیوٹیاں کرتے ہیں، یا اللہ جوان خاص طور پہ جوان جو تھانوں میں ہوتے ہیں نا، وہ 24 گھنٹے ڈیوٹیاں کر رہے ہوتے ہیں، یا اللہ ان کی فیملیوں کو اور ان کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، ان کے افسران کو بھی لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما۔ اور یا اللہ جو رشوت نہیں لیتے ہیں پولیس والے، ان کے گھروں میں یا اللہ تنگ دستی دور فرما، ان کے گھروں کی غیب سے مدد فرما، اور ان کی فیملیوں
کی غیب سے مدد فرما، ان کے گھروں پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، اور یا اللہ اسی طرح جو بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں، ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، جن کے اوپر قرض ہے ان کے قرض کی ادائیگی میں غیب سے ان کی مدد فرما اور آسانی پیدا فرما، جن بچیوں نے اولاد کے لیے کہا یا اللہ بے اولاد جتنی بھی بچیاں ہیں میری بیٹیاں، یا اللہ ان سب کو اچھی نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما، یا اللہ جن کی اولاد نافرمان ہے یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کی اولاد کو ان کا فرما بردار بنا دے، جن گھروں میں تنگ دستی ہے ان گھروں کی تنگ دستی دور فرما اور اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، اور یا اللہ جو پریشان حال ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما، سب کی مشکلات آسان فرما، سب کی غیب سے مدد فرما، اور یا اللہ سی پیک کمپلیٹ کرنے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے غیب سے مدد فرما، سی پیک کو جلد سے جلد مکمل کرنے میں غیب سے مدد فرما، ایشیا کا سب سے بڑا ایئرپورٹ گوادر میں بن رہا ہے اس کو جلد سے جلد مکمل کرنے میں غیب سے مدد فرما، اور یا اللہ ہم سب کی تمام پریشانیاں دور فرما، تمام مشکلات آسان فرما، اور یا اللہ اس ملک کو جو عالمی طاقتیں تباہ کرنا چاہتی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے تو ان سب کو تباہ و برباد فرما، اور یا اللہ جو بھی کرپٹ جج ہیں چاہے ہائی کورٹ میں ہیں، چاہے سپریم کورٹ میں ہیں، چاہے سیشن کورٹ میں ہیں، یا اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما، اگر ہدایت کے قابل نہیں ہے تو ان کو بیوی بچوں سمیت تباہ و برباد فرما، اور ہم سب کو یا اللہ ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کی کوتاہیوں اور غلطیوں کو معاف فرما، ہم سب سے راضی ہو جا، اور روز قیامت ہم سب کے صغیر یا اللہ ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے دونوں جہان بہتر کر دے، اور روز قیامت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آمین ثم آمین، اللہ حافظ۔